प्रेज़ द लॉर्ड मसीह में आप सबको मेरा बहुत बहुत सलाम। आज मैं आपके सामने एक और बहुत ही खूबसूरत टॉपिक को लेकर आई हूँ कि हमें जो है खुदा को देने के हवाले से भी सीखना चाहिए। हर वक्त हमें खुदा से लेना ही नहीं है, मांगते ही नहीं रहना, हमें खुदा के लिए देना भी बहुत ज़रूरी है। और कलाम मुक़द्दस में उसके लिए हमें बयान भी किया गया कि हमें देना भी बहुत ज़रूरी है। वो अब खुदा के कामों के रास्ते में देना या खुदा के घर के लिए देना या फिर ज़रूरतमंद जो हैं उनकी ज़रूरियात को पूरा करना, इसके लिए हमारे पास बाइबल में हुक्म है कि हमें देना भी बहुत ज़रूरी है। तो उसके लिए जो है आज मैं आपके सामने एक बहुत ही खूबसूरत हवाला है उसको पढ़ूंगी, फिर उसके बाद हम उस पर बात करेंगे। तो मैं जो आपके सामने अभी हवाला पढ़ूंगी वो पढ़ूंगी दूसरा क्रंथियो उसका 9 बाब और उसकी 7 और 8 आयत हम पढ़ेंगे। उसमें कुछ इस तरीके से देखिए लिखा है, जिस कदर हर एक ने अपने दिल में ठहराया है उस कदर दे, ना दरेक करके ना लाचारी से, क्योंकि खुदा खुशी से देने वालों को अजीज़ रखता है और खुदा तुम पर हर तरह का फजल कसरत से कर सकता है ताकि तुमको हमेशा हर चीज़ काफ़ी तौर पर मिला करे और हर नेक काम के लिए तुम्हारे पास बहुत कुछ मौजूद रहा करे। प्रेज़ द लॉर्ड, प्रेज़ द लॉर्ड। मेरे अज़ीज़ों, देखें आज का जो हमारा हवाला है बड़ा ही खूबसूरत है कि हमें देना भी ज़रूरी है। हमें देने के हवाले से भी ये सीखना बहुत ज़रूरी है कि हमें खुदा के कामों के लिए, खुदा के रास्ते में यूज़ करने के लिए या फिर जो है मतलब हाजतमंद हैं, जो ज़रूरतमंद लोग हैं, उनकी मदद करना हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो मेरे अज़ीज़ों, आज का जो टॉपिक है ये आज मेरे दिल में आया कि लोग अभी इन दिनों रोज़ों के आम में बहुत ज़्यादा जो है वो कर रहे होते हैं, ख्याल कर रहे होते हैं लोगों का। तो ये एक अच्छी बात है कि अगर हम लोगों का जो ज़रूरतमंद है उनका ख्याल कर रहे हैं, खुदा के घर का ख्याल कर रहे हैं या फिर मुक़द्दसों के लिए, खुदा के खादमों के लिए कुछ करना चाह रहे हैं, तो ये एक हमारे पास अच्छा वक्त होता है कि हम करें। और ये हम ज़रूरी नहीं कि इन्हीं दिनों में करें, ये हम कभी भी कर सकते हैं। तो मेरे अज़ीज़ों, जितना हम पहले तो हमें दुआ करनी है, फिर दुआ में हमने जो भी हमारा खुदा का रूह हमें हदायत करे या जो भी हम ठान लें कि हमने ये काम करना है, तो फिर उसमें बाद में कोई लाचारी नहीं होनी चाहिए। हमने कुछ रकम क्या ठान ली कि हम गरीबों को देंगे या हम चर्च के कामों के लिए देंगे, अगर उस वक़्त हमें कोई ज़रूरी काम पड़ गया तो अक्सर हम लोग ये करते हैं कि चलो कोई बात नहीं, चर्च का काम है वो हम बाद में पैसे दे देंगे, बाद में मिलेंगे पैसे तो फिर बाद में दे देंगे, अभी हमारे पास नहीं है, ये खुदा को भी पता है। या फिर हमने बोला हो कि हम किसी गरीब का कुछ करेंगे या किसी ज़रूरतमंद की ज़रूरत, फिर लेकिन उसका ना करें, या फिर यही कोई मसला आ जाए तो फिर हम कहें कि हम नहीं करेंगे। लेकिन मेरे अज़ीज़ों, पहले तो हमें सोच समझ के अपने दिल में ठानना है। अगर जब ठान लिया तो फिर उसमें दरेग नहीं करना, फिर जो ठान लिया वो खुदा के घर में, खुदा के उन लोगों के लिए देना बड़ा ज़रूरी हो जाता है। सही है। तो जिस कदर हमने अपने दिल में ठहराया उस कदर हमें देना है, उसमें हमें दरेग नहीं करना। ये कलाम मुक़द्दस में मेरे अज़ीज़ों लिखा है, क्योंकि मेरे अज़ीज़ों खुदा ने ये नहीं कहा कि तुम अपना पूरा मुझे दे दो या तुम गरीबों को दे दो, उसने कहा जितना तुम्हें लगे कि तुम दे सकते हो। सही है। यहाँ पे कोई चीज़ देने के ऊपर ज़्यादा ज़ोर नहीं दिया गया, यहाँ पर ये बताया गया कि जितना तुम ईज़ी दे सकते हो वो दो, अगर तुमने अपने दिन में ठान लिया है तो। क्योंकि बजाय कि तुम तंगी में, तकलीफ़ में आकर बोलो लो अब मैंने तो खुदा के लिए ये बोल दिया था, मेरे पास है भी लेकिन फिर भी अब मुझे देने पड़ रहे हैं, तो ऐसा जो है ये अमल सही नहीं होता मेरे अज़ीज़ों। क्योंकि खुदा खुशी से देने वालों को क्या करता है, अजीज़ रखता है, और फिर हमारे लिए आसमान के दरवाज़े मेरे अज़ीज़ों खुल जाते हैं। अगर हम कुछ भी करते हैं उन ज़रूरतमंद लोगों के लिए तो खुदा हमारे लिए अपने आसमान के दरवाज़े खोलता है।
اور جب ہم خدا کے گھر کے لیے کرتے ہیں تو میرے عزیزو اس وقت بھی خدا ہمارے لیے آسمان کے دروازے کھول دیتا ہے، کیونکہ حجی نبی کی کتاب جو ہے، حجی کی کتاب، اس میں دیکھیں پہلے اور 2 باب میں بڑی وضاحت سے یہ بیان کیا گیا کہ خدا نے کلام اپنے نبی سے، حجی نبی کے ذریعہ لوگوں سے کیا کہ تم اپنے گھر بھرنے میں لگے ہو، پھر بھی تم لوگوں کا پورا نہیں پڑ رہا۔ وجہ کیا ہے کہ میرا گھر کیا ہے، وہ کھنڈر پڑا ہوا ہے، میرے گھر کی طرف تم نہیں سوچ رہے اور تم اپنے گھر بنانے میں لگے ہو۔ تو جب تک تم میرا گھر نہیں بناؤ گے تمہارے گھر نہیں بنیں گے۔ تو پریز دی لارڈ میرے عزیزو، کلام مقدس ہی ہماری رہنمائی کرتا ہے جگہ جگہ ہمیں یہ سب کچھ سکھانے کے لیے۔ تو خدا کا کلام جو ہے وہ مختلف طریقے سے مختلف لوگوں کے ذریعے جو ہے وہ کام کرتا ہے۔ جیسے کہ ابھی دینے کے حوالے سے جو میں آج کلام کر رہی ہوں، وہ خدا کا کلام مجھ سے میرے ذریعے سے آپ سے بات چیت کر رہا ہے۔ تو پریز دی لارڈ، خدا آپ سب کو بہت زیادہ برکت دے۔ تو میرے عزیزو، یہ ایک ہمارے پاس راز ہے خدا کی برکتوں کو لینے کا، کہ جب ہم اس کے باقاعدہ طور پر آپ حجی نبی کی کتاب پڑھیے گا، 1 اور 2 باب، آپ کو بڑی تفصیل سے یہ بیان مل جائے گا کہ جب انہوں نے خدا کے گھر کی بنیاد ہی رکھی، انہوں نے بھی کچھ ہی کام کیا، تو میرے عزیزو خدا نے ان کو بہت زیادہ برکات دے دیں۔ خدا نے کہا کہ تم نے ابھی وہ کام شروع بھی نہیں کیا اور میں نے تمہیں برکت دے دی ہے۔ تو پریز دی لارڈ میرے عزیزو، خدا کے گھر کے لیے ٹھاننا اور دینا بڑا ہی یہ ایک بہت اچھا کام ہے کہ جب ہم، اور اس سے کیا ہے کہ ہمیں ایک اچھا بریک تھرو ملتا ہے، ہمارے حالات بہتر ہوتے ہیں، خدا ہمیں برکت دیتا ہے۔ تو خدا کے گھر کے لیے دینا بہت ہی ضروری ہے۔ پھر مقدسوں کی خدمت کی بات آ جاتی ہے، جو مقدسین ہیں، اگر ہم ان کی خدمت کرتے ہیں تو اس کا بہت اجر ہے۔ تو اگر مقدسین کو ہم 1 گلاس پانی ہی پلا دیتے ہیں تو اس کا ہمیں بہت اجر ملتا ہے۔ تو اگر ہمارے پاس توفیق ہے تو ہم مقدسین کی بھی جو ہے ان کو ہم خوشی سے دے سکتے ہیں، لیکن خوشی سے، نہ کہ لاچاری سے، کیونکہ خوشی سے دینے والوں کو خدا کیا کرتا ہے، قبول کرتا ہے، اور خدا اپنا آسمان کھول کے کیا ان کو برکات سے مالا مال کرتا ہے۔ تو میرے عزیزو، آج کا کلام جو تھا بڑا ہی خوبصورت تھا کہ ہم اپنی برکات کو کس طریقے سے لے سکتے ہیں۔ تو ضروری نہیں ہے کہ ہم بہت بڑی بڑی رقمیں جو ہیں وہ خرچ کریں، جتنا خدا ہمیں توفیق دے ہم اس کے راستے میں استعمال کریں، خدا کے گھر میں استعمال کریں، اور ان حاجت مند لوگوں کے لیے استعمال کریں، اور کیا کریں، مقدسین کے لیے استعمال کریں۔ تو خدا ہمیں بہت زیادہ میرے عزیزو برکت کر دیتا ہے۔ اور یہ ضروری نہیں کہ روزوں کے ایام میں ہی کریں، یہ ہم کبھی بھی کر سکتے ہیں، اور یہ ایک بہت اچھا عمل ہے ہماری خوشحالی اور ہمیں بحال کرنے کے لیے خدا نے کلام مقدس میں یہ دیکھیں بہت ہی خوبصورت ہمارے لیے حوالہ جات رکھے ہیں۔ جب ہم پڑھتے ہیں تو پھر ہمیں کیا ہے، خود بخود ہی ہدایت ملتی ہے کہ ہم یہ کام کریں گے تو ہمارے لیے کیا ہو جائیں گے، آسمان کی برکات کے دروازے کھل جائیں گے۔ پریز دی لارڈ، خدا آپ کو بہت زیادہ برکت دے آج کے کلام کے وسیلہ سے، اور ہم ایسے ہی خدا کے کلام میں اور زیادہ بڑھتے رہیں، اور زیادہ اچھا چیزوں کو ہم سیکھیں، اور خدا ہمیں یہ اور ہدایت دے کہ ہم اس کے ساتھ زیادہ سے زیادہ اور بہت کوالٹی وقت خدا کے ساتھ گزاریں۔ کیونکہ میرے عزیزو، اگر ہم انسانوں کے ساتھ اتنا وقت گزارتے ہیں تو اس سے ہمیں کوئی فائدہ نہیں۔ اگر ہم خدا کے ساتھ وقت گزارتے ہیں تو خدا کی اور ہماری رفاقت بہت زیادہ، ہم خدا کے قریب ہو جاتے ہیں، اور خدا اپنا آسمان کھول کے ہمیں بہت ساری برکات سے مالا مال کرتا ہے۔ اور پریز دی لارڈ، خدا آپ کو بہت زیادہ برکت دے، خدا آپ کو صحت تندرستی دے، اور خدا آپ کو بڑا بریک تھرو دے۔ پریز دی لارڈ، آمین۔